रुमैसा किचन से सारा काम निपटाने के बाद अपने कमरे की जानिब बढ़ रही थी कि लाइबा बेगम ने उसे आवाज़ देकर रोका तो वो मुड़कर देखने लगी। रूमी बेटे, मैं जानती हूँ कि मैं बहुत गलत बात करने लगी हूँ, लेकिन तुमसे रिक्वेस्ट है, कल मेरा शहीर 3 साल के बाद वापस आ रहा है, तो मेरी खातिर उसके सामने ज़्यादा मत जाना। तुम्हें तो पता है ना कि वो तुमसे कितनी नफ़रत करता है। मैं नहीं जानती कि वो कैसा रिएक्ट करेगा या कैसा नहीं इस बार, लेकिन वो हमेशा की तरह आज भी नहीं बदला होगा, इतना मैं जानती हूँ। लेकिन कुछ दिन की बात है, मैं उसे समझा लूँगी, और जैसे ही मामला ज़रा ठंडा हो जाएगा फिर तुम इत्मीनान के साथ उसके सामने आ सकती हो। लाइबा बेगम ने कहा तो उसने अफसुर्दगी से सर हस्पात में हिला दिया और अपने कमरे की जानिब बढ़ गई। वैसे तुम्हें किस्सा ख़त्म होने की समझ अच्छी तरह से आ गई होगी। बड़ी माँ ने तुमसे तलाक की बात की है और मुझे पता है वो आते ही तुम्हें तलाक देगा। समन ने उसके पीछे आते हुए कहा तो उसने संजीदगी से उसे देखा और सर चटक कर बिना कुछ बोले आगे बढ़ गई। कमरे में आकर उसने 2-3 गहरे गहरे सांस भरे और अपनी आंखों में आने वाली नमी को अपने दुपट्टे से साफ करते हुए चुपचाप जाकर बेड पर लेट गई और ज़ेन जैसे आज से 3 साल पीछे चला गया, जब उसकी माँ ने अपने आखिरी वक्त में उसके आखिरी रिश्ते यानी उसकी फूफो लाइबा बेगम को बुलाया, और जब फूफो आई तो उसकी अम्मी ने हाथ जोड़कर उसके लिए उनके लायक फाइक अकलौते बेटे का रिश्ता मांगा। लाइबा बेगम, जो कि पहले ही अपने बेटे के लिए बहुत ही सास थीं कि वो कहीं उनके बेटे को देवर की बेटी समन न ले उड़े, उनकी बात को मान कर ना सिर्फ अच्छी नंद बन गईं, बल्कि लोगों ने भी वाह वाह की कि अपने गरीब भाई की मामूली शक्ल सूरत की बेटी को अपना कर नेकी का काम किया। लेकिन बेटे ने तब दबाव में आकर शादी तो कर ली कि मरती हुई औरत की बद्दुआ न लग जाए। लेकिन जब उसे रुखसत करके घर लाए तो अगले ही दिन बेटा घर छोड़कर चला गया और उस बेचारी की शामत आ गई। उसने सबकी खिदमतें करके जुबानें बंद करवा ली, मगर दिल सबके ही मुनाफिकत से भरे थे। सिर्फ मुफ्त की नौकरानी मिली थी, इसलिए उसे बर्दाश्त किया जाता था। वो माजी को सोचती, कब सोई उसे पता न चला। रात को गर्मी की शिद्दत से आंख खुली तो उसने देखा लाइट चली गई थी, और उसके कमरे में तो इंसान 3 सालों में किसी ने यूपीएस की एक तार तक लगाने की जहमत नहीं की थी, जबकि पूरे राना बिला में हर एक के कमरे में अलहदा एसी चलता, मगर वो वाहिद थी जिसका पंखा हल्का हल्का सा घूं घूं की आवाज़ से चलता था। मगर सारे दिन की थकी होती थी तो कब आंख लगती पता ही नहीं चलता था। वो अपने बालों को समेटती उठी और बाहर लान में आकर झूले पर लेट गई। बाहर भी हबस और गर्मी थी, लेकिन बहरहाल कमरे से काफ़ी बेहतर था। फिर लाइट आई तो वो उठकर अंदर की जानिब बढ़ गई। वो अपने अपने कमरे की तरफ जा ही रही थी कि उसे लाइबा बेगम के कमरे से किसी बच्ची के रोने की आवाज़ सुनाई दी। ये कौन बच्ची रो रही है? वो बड़बड़ाते हुए उनके कमरे की जानिब बढ़ी तो वो बच्ची को लिए बहला रही थीं। क्या हुआ पुप्पो, कौन है ये? उसने पास जाकर पूछा तो लाइबा बेगम चौंक कर मुड़ी। शुक्र अल्लाह का तुम आ गई, ये पकड़ो इसको। मेरी तो जान खान हो गई है इसे चुप करवा करवा के। खुद इसका बाप जाकर सो गया है कि मैं थका हुआ सफ़र से आया हूँ, इसको संभाल लें। अब बंदा पूछे, ला कर एक बच्ची पकड़ा दी, ना कुछ बताया ना पूछा कि वहाँ पर शादी करके एक बच्ची पैदा कर चुका है। लाइबा बेगम छले भुने अंदाज में बोली, किसकी बात कर रही हैं आप? उसने धड़कते दिल से पूछा तो लाइबा बेगम ने चौंक कर देखा, फिर अपना माथा थाम कर रोने लगी। मेरे शहीद को किसी अंग्रेजनी ने वहाँ फंसा लिया था, और देखो एक बच्चा पैदा करके उसे देकर चली गई किसी और के साथ। लाइबा बेगम की बात सुनकर उसे एक धचका सा लगा, मगर उसने हमेशा की तरह इस गम को भी अपने अंदर छुपा लिया और उस बच्ची को उठाकर अपने गले से लगाए बहलाने लगी। जा इसे अपने कमरे में ले जा, वहाँ सुला ले। लाइबा बेगम ने उकताए हुए अंदाज में कहा, लेकिन फूफा आप तो जानती हैं ना कि मेरे कमरे में एसी नहीं है, और हो सकता है इसको गर्मी लगे। ये तो आई भी लंदन से है ना, वहाँ का मौसम तो बड़ा खुशगवार सा होता है, गर्मी में रहने की आदी नहीं है। वो डरे डरे लहजे में बोली, ये भी एक नई मुसीबत है। एक काम करो, गेस्ट रूम में चली जाओ, उसका दरवाज़ा मैं खोल देती हूँ, तुम वहाँ जाकर इसको लेकर सो जाओ। नहीं, वहाँ रहने दो, वहाँ मैंने अभी कारपेट वगैरह सारा कुछ नया डलवाया है, ये ना हो ख़राब हो जाए। तुम ऐसा करो, इसे लाउंज में ले जाकर वहीं पे बैठ जाओ, लाइबा बेगम ने कहा। वो चुपचाप उसे उठाए हुए बाहर आ गई और लाउंज में सोफे पर जा बैठी। वो छोटी सी बच्ची उसके हाथों से खेलते हुए हल्का सा हंस रही थी। उसे बेख्तियार उस बच्ची पर तरस आया जिसके लिए शायद यहाँ पे उसी की तरह कोई जगह नहीं थी। वो बच्ची उसके हाथों से खेलते खेलते आंखें मूंदने लगी तो उसने
सोफे के साथ टेक लगाते हुए उसे अपने सीने पर लिटाकर लोरी देना शुरू की तो कुछ ही देर में सो गई। एसी की ठंडक की वजह से उसकी खुद की भी आंखें खुद ब खुद ही बंद होने लगीं। कुछ ही देर में वो भी गहरी नींद में जा चुकी थी। शहीद अपने कमरे से निकलकर लाइबा के रूम की तरफ जा रहा था ताकि अपनी बेटी अनाया को उनसे ले सके, लेकिन वो जैसे ही लाउंज में दाखिल हुआ तो वहां रुमैसा को देखकर ठठक गया, जो कि उसकी बेटी को सीने पर लिटाए मजे से सो रही थी। उसे देखते ही उसका चेहरा बिगड़ता चला गया। वो उसके पास आया और झपटने से अंदाज में अनाया को उससे खींचा तो वो हड़बड़ाकर उठी और फिर जल्दी से दुपट्टा ठीक करती हुई उठ खड़ी हुई। अनाया की नींद खराब हो गई थी। वो रोना स्टार्ट हो चुकी थी, मगर वो उसे कमरे में ले आया और बहलाने की कोशिश करता रहा, मगर वो तो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। वो उसे आदत से मजबूर डांटता जा रहा था, मगर वो 8 माह की बच्ची को उसकी डांट का क्या, वो तो बस रोकर एहतजाज कर सकती थी। पूरी रात वो उसके साथ खप चुका था। तब सुबह जाकर वो सोई तो उसने भी थोड़ी देर आराम किया। फिर उसके उठने के बाद वो उसे उठाए बाहर लाया और लाइबा बेगम को पकड़ाते हुए कहा, प्लीज़ ज़रा इसे देखें, इसने गंद डाला हुआ है, इसके कपड़े वगैरह चेंज करवा दीजिएगा। उसी वक्त उसका फ़ोन आ गया तो वो सुनने के लिए बाहर चला गया और फ़ोन सुनकर वो अंदर आया तो लाइबा बेगम वहाँ फ़ोन पर लगी हुई थी और अनाया सोफे से गिरने वाली थी। वो तेज़ी से उसकी तरफ लपका और दूसरी तरफ से रुमैसा भागती आई और उसके पहुंचने से पहले उसे बचा लिया। अनाया डर कर फिर से रोने लगी थी। मॉम, आप फ़ोन पे लगी हैं, अगर अनाया को चोट आ जाती तो, वो गुस्से से बोला तो लाइबा ने गड़बड़ा कर रुमैसा को देखा। वो रुमैसा को ही आवाज़ दे रही थी कि आकर इसे नहला दे, मगर ये पता नहीं कहाँ बिजी थी। लाइबा बेगम जल्दी से बोली, मैंने आपको कहा है कि इसे चेंज करवा दें, ये लड़की मेरी बच्ची को हाथ ना लगाए। वो रुमैसा से अनाया को खींचते बोला तो रुमैसा चुपचाप वापस पलट गई। लाइबा बेगम बड़बड़ाती हुई उसे उठाए कमरे में चली गई। वो समन के साथ बाहर चला गया और समन ने उसके पैसों से काफ़ी शॉपिंग की, मगर उसने ज़रा बुरा नहीं मनाया। फिर वो उसे दोपहर का खाना खिलाकर वापस आया तो लाइबा बेगम का गुस्से से बुरा हाल था। उसे देखते ही बोलने लग गई, खुद तो इसके साथ मज़े उड़ा रहे हो और मेरी यहाँ शामत आई हुई है, संभालो इसको अब। शहीर ने उसे समन को पकड़ाते कहा, प्लीज़ ज़रा इसे पकड़ लो, मैं फ़्रेश हो जाऊं। तो समन उसकी बात पर हड़ा बढ़ा कर बोली, सॉरी शहीर, मुझे पार्टी के लिए निकलना है तो बहुत तैयारी बाकी है, इसलिए मैं इसे नहीं पकड़ सकती। तो शहीर लब बींच कर उसे उठाए कमरे में आया। उसने फिर से गंद डाला हुआ था। वो फिर उसे उठाए लाइबा बेगम के कमरे में बोला, उसने फिर से गंद डाला हुआ है, प्लीज़ इसे साफ़ कर दीजिए। लाइबा बेगम ने जल्दी से कहा, मुझे पार्टी के लिए तैयार होना है, मैं सुबह से तुम्हारी बच्ची को संभाल रही हूँ, अब नहीं होगा मुझसे। ठीक है, आपने नहीं करना तो प्लीज़ फ़रा और मानूर से कह दीजिए। उसने अपनी छोटी बहनों का नाम लेते हुए कहा तो लाइबा बेगम ने त्योरी चढ़ाकर उसे देखा और बोली, नहीं, मेरी बच्चियाँ तुम्हारी बेटी की नौकरानी नहीं लगी हुई कि वो इसके काम करती फिरें, उनको और 100 काम हैं। वैसे भी हम सब लोग पार्टी पे जा रहे हैं। वो दिल महसूस कर उसे लेकर वहाँ से अपने कमरे में आकर खुद ही साफ करने लगा, मगर उसके सारे हाथ और बेडशीट खराब हो गई तो उसने हड़बड़ा कर उसे छोड़ा और जल्दी से वॉशरूम में जाकर अपने हाथों को धोकर वापस आया तो अनाया गला फाड़ कर रो रही थी। उसने इंतहाई बेजारी से उसे देखा और बाहर निकलकर किचन में आया जहाँ रुमैसा खाना तैयार कर रही थी। उसने पास आकर रुहब जमाने वाले अंदाज में कहा, सुनो, मेरे कमरे में अनाया लेटी रो रही है, उसे जाकर साफ कर दो और मेरी बेडशीट भी बदल देना। तो वो बगैर किसी बहस के चुपचाप उसके रूम की तरफ बढ़ गई। वो खुद बाहर लाउंज में बैठकर टॉक शो देखने लगा। कुछ देर के बाद वो अनाया को थामे बाहर निकली और उसके पास बिठाकर खुद अंदर चली गई। अनाया अभी भी रोए जा रही थी। वो झंझलाकर किचन की तरफ देखने लगा। कुछ देर के बाद रुमैसा वापस आई तो उसके हाथ में दलिया नुमा चीज़ थी। वो उसे खिलाने ही लगी थी कि शहीर ने उसका हाथ थाम कर उसे खुशमगी निगाहों से देखा और बोला, क्या कर रही हो तुम जाहिल लड़की। तो वो उसे न समझी से देखने लगी, तुम्हारे अंदर अकल नाम की चीज़ नहीं है क्या, बच्चे को कुछ भी अनहेल्दी खिला दोगी। मेरी बच्ची को कुछ हो गया तो उससे मैं सिर्फ सिरिलैक देता हूँ, जाहिल होंगे आप। जो इंसान खुद को ज़्यादा स्मार्ट समझता है ना, वो दरअसल खुद ही जाहिल होता है। आपको इतना नहीं पता कि सिरिलैक भी दलिया ही होता है एक तरह से, और ये सदियों बाद आया, मगर इससे पहले माएँ अपने बच्चों को यही देती थीं। वो तड़प कर बोली तो शहीर ने हैरानगी से उसे देखा। ओ, तो गुस्सा भी आता है तुम्हें, मुझे तो ऐसा लगा कि तुम्हारे मुंह में शायद जुबान ही नहीं है। वो तंसिया लहजे में बोला तो वो नागवारी से उसे देखने लगी। शहीर ने पहली बार उसे बागौर देखा। गंदमी रंगत पे नए नक्श कुदरत ने बड़े खूबसूरत तराशे थे। खास तौर पे उसकी आंखें बहुत अट्रैक्टिव थीं।
वो सर झटक कर अनाया को दलिया खिलाने लगी और अनाया सिरिलैक से ज़्यादा मज़े से खा रही थी। फिर खाते खाते ही वो उसकी गोद में सो गई। लीजिए अपनी बेटी, मुझे खाना बनाना है वरना फूफा जान आकर नाराज़ होंगे। वो उसे थमाते हुए बोली और लौट कर किचन की जाने पड़ गई। वो अनाया को लिए अपने कमरे में आ गया और उसे बेड पे लिटाता टीवी देखने लगा। कुछ देर के बाद सलीम साहब वालिद आ गए तो वो उठकर बाहर आया तो लाइबा बेगम समेत साहब वहाँ मौजूद थे। उसने हैरानगी से कहा, अरे आप सब लोग तो पार्टी पे गए थे ना, इतनी जल्दी आ गए? हाँ, वो मिसेस कयूम की सास फोत हो गई और सारी पार्टी का बेड़ा गर्क हो गया, लाइबा बेगम ने कहा तो वो ने महज देख कर रह गया। फिर उसकी निगाह रुमैसा पे पड़ी जो कि खाना लाकर रख रही थी। उसके चेहरे से थकन जाहिर हो रही थी। फिर सब ने खाना शुरू किया मगर किसी एक ने भी उसे नहीं कहा कि आकर खाना खा लो। मैं क्यों उसके बारे में इतना सोच रहा हूँ, मेरी तरफ से भाड़ में जाए। वो सर झटक कर खाना खाने लग गया। फिर सबके खाने के बाद उसने बर्तन समेटे और सब लोग लाउंज में आकर बैठ गए। कुछ देर के बाद वो ग्रीन टी लेकर आ गई। सब पीने के बाद अपने अपने कमरों में चले गए। वो भी कमरे में आया तो अनाया जाग चुकी थी और उसे देखते ही रोने लगी। गहरा सांस भरता दूध की बोतल पकड़कर वापस पलटा और जब किचन में दाखिल हुआ तो रुमैसा जमीन पर बैठी रोटी खा रही थी, वो भी हरी मिर्च के साथ। वो दूध की बोतल धोने के बाद उसमें दूध बनाने लगा तो बोतल से पानी खत्म था। शिट यार, मैं पानी की बोतल भी नहीं लाया, वो झंझला कर बोला। मैंने घर का पानी बॉयल कर दिया था, आप उसमें बना लीजिए दूध, वो आहिस्ता से बोली और साथ ही उसे मिर्ची से हिचकी लग गई। शहीद ने मुड़कर बेख्तियार उसे देखा तो उसकी आंखों और नाक से पानी निकल रहा था। जब सालन मौजूद है तो इतनी मजलूम बनकर ये सब खाने की क्या ज़रूरत है, उसने तड़क कर कहा तो वो बिना कोई जवाब दिए सर झटक कर फिर से खाना खाने लगी। पता नहीं खुद को समझती क्या है। शहीर बड़बड़ाता हुआ फ्रिज की तरफ बढ़ा और उसने देखा तो फ्रिज लॉक थी। क्या बदतमीजी है, ये फ्रिज कौन लॉक करता है, चाबी कहाँ है इसकी, उसने गुस्से से कहा तो वो आहिस्ता से बोली, वो फूफा जी के पास होती है चाबी, वो अपने कमरे में जाने से पहले सालन वगैरह फ्रिज में रख कर जाते हैं क्योंकि उन्हें सुबह को दुकान पे लेकर जाना होता है खाना। वो उसकी बात पे चुप सा हो गया। उससे मालूम था कि सलीम राना की कंजूसी एक आलिम में मशहूर है। तुम रोज़ इसी से रोटी खाती हो, शहीर ने लब कुचलते हुए पूछा तो उसने तड़क कर कहा, आपको इससे मतलब मैं जो मर्जी खाऊं पीऊं, बहुत अच्छा होता है तुम्हारे साथ, तुम इसी काबिल हो। तुम्हारी ये गज़बर की ज़ुबान है ना, इसी वजह से लोग तुम्हें नापसंद करते हैं। वो भी जवाबन उसी अंदाज में बोला और फिर अनाया का दूध बनाकर वापस कमरे में आ गया। अनाया ने दूध पी कर खेलना शुरू कर दिया था और कुछ देर के बाद वो खुद ब खुद सो गई। रात का न जाने कौन सा पहर था कि अनाया ने गला फाड़कर फिर से रोना शुरू कर दिया। वो एकदम से हड़बड़ा कर उठा और उसे काफ़ी बहलाने की कोशिश की मगर वो चुप होने का नाम ही नहीं ले रही थी। लगता है उस लड़की ने जो आज दलिया खिलाया था ना, उसकी वजह से इसका काम खराब हो गया है। उसे तो मैं छोड़ूंगा नहीं, अभी जाकर खबर लेता हूँ। वो अनाया को लिटाता बाहर निकला तो वो दरवाजे पे ही खड़ी थी। अनाया इतना क्यों रो रही है, उसने बेचैनी भरे अंदाज में पूछा तो वो उसके करीब आता उसका बाजू दबोचे अंदर लाया और धाड़ कर बोला, उसके पेट में दर्द हो रहा है, शायद ये सिर्फ तुम्हारे उस अनहेल्दी खाने की वजह से हुआ है। ये आप क्या कह रहे हैं, जौ के दलिए से कुछ भी नहीं होता। वो माशाल्लाह से 7-8 माह की बच्ची है और उसके लिए खुराक बहुत लाजमी है। और आपको किसने कहा कि उसके पेट में दर्द है, हो सकता है उसे भूख लगी हो, फिर आपने सोने से पहले तो सिर्फ एक दूध का फीडर दे दिया जबकि उसे कुछ खिलाकर सुलाना चाहिए था जिससे वो रात भर सोई रहती। इतने से बच्चे को हर 4 घंटे के बाद कुछ ना कुछ देना चाहिए जिससे उसका पेट भर सके, मगर उसे दूध पिए भी 4 घंटे से ज़्यादा हो चुके हैं। वो नॉन स्टॉप बोलती चली गई और फिर तेज़ी से अनाया की तरफ लपकी। उसने जैसे ही उठाया तो उसने रोना बंद कर दिया। इसको मेरे साथ कोई प्रॉब्लम है क्या, जब भी मैं उठाता हूँ ये रोने लगती है और चुप भी नहीं होती, जितना मर्जी चुप करवा लूँ, वो चिढ़कर बोला तो वो अनाया के रुखसार को चूमते हुए बोली, इतना सा बच्चा मोहब्बत को बहुत जल्द पहचान जाता है, वो हाथों के छूने से ही मोहब्बत को पहचान लेता है। जब आप बच्चे को बहलाने के दौरान डांटते जाएंगे तो बच्चा चुप नहीं होता। मैं तुझे ज़मीन पर उठा कर मारूंगा, ऐसे अल्फाज पर बच्चा खुद ब खुद आपसे डर जाएगा। और इतने बच्चे को चूंकि इस बात का मतलब पता नहीं होगा मगर लहजे की सख्ती महसूस करके रोने लगेगा। कभी प्यार से बहला कर देखिएगा, वो बहल जाएगी। शहीर ने उसे दिलचस्पी से देखा और बोला, वैसे ये तुम्हारी सोतन की बेटी है, तुम्हें तो इससे नफरत करनी चाहिए थी ना। वो उसकी बात पर तंजिया लहजे में बोली, क्यों, मेरी इस बच्चे से क्या दुश्मनी, मुझे कौन सा इसकी वजह से इसके बाप ने छोड़ा था, और काबिल नफरत तो बाप है और मैं उनसे काफ़ी नफरत करती हूँ। ये जुबान दूसरों के सामने क्यों नहीं चलती, मेरे आगे तो कैंची की तरह चलती है, वो तिलमिला कर बोला। वो उसकी बात का जवाब दिए बना अनाया को लेकर बाहर निकल गई और वो बेफिक्र होकर सो गया।
सुबह अनाया के रोने पे आंख खुली। उसने टाइम देखा तो सुबह के 10 बज रहे थे। भरपूर नींद लेने के बावजूद उसकी आंख अनाया के रोने से खुली थी। उसे सहज झंझलाहट हुई, मगर फिर उसके रात वाले अल्फाज याद आए तो वो अनाया पे झुक कर उसे पचकारने लगा। तो वो कमर उठाकर उसे गोद में लेने का कहने लगी। उसने गोद में उठाकर उसे गुदगुदाया तो वो कलकारियां मारने लगी। एक सकून सा रगोजां में उतर गया। वो उसे यूं ही उठाए हुए बाहर आया तो किचन में रुमैसा सबका नाश्ता बना रही थी। रुमैसा, इसे चेंज करवा दो, मैं भी फ्रेश हो जाऊं, उसने पास जाकर कहा। मैं नाश्ता बना रही हूँ, फूफा जी ने काम पे जाना है, वो जल्दी जल्दी से हाथ चलाते हुए बोली। वो लब भींच कर बाहर आया तो समन फर्रा मोबाइल पे कुछ देख रही थी। वो पास आकर नागवारी भरे लहजे में बोला, तुम लोगों में अकल नाम की चीज़ नहीं है क्या? वो वहाँ किचन में अकेली लगी है और तुम लोग महारानियों की तरह बैठी हो। व्हाट, आप हमें डांट रहे हैं उस तो टके की लड़की की वजह से? शट अप, वो फरा की बात बीच में ही काटते हुए चिंगाड़ कर बोला। शोर सुनकर लाइबा बेगम और सलीम साहब भी बाहर आ गए। दोनों ने जब मामला पूछा तो फराह ने रोते हुए कहा कि इनकी सो कॉल्ड बीवी ने भड़काया है इन्हें। क्या ये बात सच है? लाइबा बेगम ने पूछा तो वो तल्ख लहजे में बोला, बकवास कर रही है ये। अगर उसके साथ काम नहीं करना तो अनाया को संभाल ले, उसे फ्रेश कर दे। मुझे कोई लेना देना नहीं फिर किसी से। क्यों, मैं क्यों करूं? समन आपसे शादी करना चाहती है, उसे कहिए कि इसे आदी करे अपना। सदफ ने तंग कर कहा तो समन सिटपटा कर उठी और उसके हाथ से अनाया को लेते हुए बोली, डोंट वरी शाहू, मैं संभाल लूंगी। वो सर चटक कर अपने कमरे में आ गया। जब फ्रेश होकर बाहर निकलने लगा तो अनाया रो रही थी और रुमैसा ने उसे पकड़ना चाहा तो वो जल्दी से बोला, प्लीज़ तुम उसे अपना आदी मत बनाओ, वरना आगे जाकर मुश्किल होगी। तो उसका चेहरा उतर गया, मगर वो इग्नोर करता बाहर की जानिब बढ़ गया। उसके जाते ही समन ने तंजिया मुस्कुराहट से उसे देखा और बोली, तुम्हारी कोई औकात नहीं है तो क्यों बार बार अपनी बेइज्जती करवाती रहती हो? कुछ पल तुमने मेरी अनाया की केयर कर ली तो उसे अपनी बेटी समझने लगी। ये सिर्फ मेरी बेटी बनेगी। समन की बात पे वो इस्तज़ाई अंदाज में मुस्कुराई तो समन के तन बदन में आग लग गई। तुम ऐसे क्यों मुस्कुराई? वो चीख कर बोली, मगर वो बिना जवाब दिए किचन में आ गई। फिर अनाया सारा दिन रोती रही, मगर समन, फरहा, लाइबा बेगम में से किसी ने चुप नहीं हो रही थी। और अभी उसने गंद डाला तो समन ने उठाकर उसे ज़मीन पे पटक दिया। बच्ची बेतहाशा बिलकने लगी और वो उसका रोना कब तक बर्दाश्त करती। अपने इस नफ्स को बुलाए ताक रखती वो जल्दी से लाउंज में आई तो लाइबा बेगम सर थामे बैठी थी, जबकि फरा ने कानों में हैंड फ्री लगाकर म्यूजिक चला लिया था। उसने जल्दी से अनाया को पकड़कर सीने से लगाया तो वो हिचकियां बढ़ती उसके कंधे के साथ लग गई। उसने उन बहिस लोगों को देखा और उसे लेकर शहीद के कमरे में आई और डायपर खोला तो धक से रह गई। उसकी स्किन पे गंद की वजह से बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन हो गया था। उसने परेशान होकर सोचना शुरू किया तो उसे याद आया कि उसके अभी मोहल्ले की औरतों को कॉर्न स्टार्च कपड़ों को लगाने वाली माया लगाने को कहती थीं। वो जल्दी से किचन में गई और वापस आ ही रही थी, कमरे के बाहर खड़े शहीर को देखकर कदम सुस्त पड़ गए। वो उसे हैरानगी से देखने लगा। वो सर झटक कर उसकी साइड से होती अंदर आ गई तो वो उसके पीछे आते हुए बोला, तुमसे कहा था ना कि अनाया को अपना आदी मत बनाओ, तो क्या करूं? ये देखिए, जिनका आदी बनाना चाहते हैं उन्होंने क्या हाल किया। वो तल्ख लहजे में बोली तो वो उसका इन्फेक्शन देख कर घबरा गया और बोला, मैं डॉक्टर के पास ले जाता हूँ। नहीं, उसकी ज़रूरत नहीं, बस थोड़ी देर खुला रखना पड़ेगा इसे और मैं ये स्टार्च डाल रही हूँ इसके। वो जल्दी से बोलती अपना काम करने लगी। क्या इससे काम हो जाएगा? जी इंशाल्लाह, बस ध्यान रखना पड़ेगा। वो बोलती उसे सुलाने लगी और कुछ ही देर में वो सो गई। वो बेड पे चादर बिछाकर उसे लटाती किचन में चली गई। फिर वो वक्तन फवक्तन उसके कमरे में आकर उसे चेक करती रही और साथ घर भी संभाल रही थी। क्योंकि आज फरा के ससुराल वाले आ रहे थे तो काम बढ़ गया था। फरा ने लंबा चौड़ा मेन्यू दे दिया था। फिर फरा के ससुराल वाले आए तो उसने देखा कि फरा के जेठ की गलीज निगाहें रुमैसा पे ही हैं। ये देखकर उसका खून खोल उठा। वैसे आपकी नौकरानी बड़ी फुर्तीली है, सच में हमें ऐसी मिल जाए तो सुख का सांस आ जाए। फरा की सास की बात पे शहीर ने भी बेयकीनी से लाइबा बेगम को देखा तो उन्होंने इशारे से चुप रहने को कहा तो वो लब बींच कर रह गया। अरे मोम, मैं तो कहता हूँ जहेज के बजाय ये नौकरानी जहेज में ले लें। फरा के जेठ ने कहा तो उसके सारे ससुराली कहके लगाकर हाँ में हाँ मिलाने लगे। शहीर ने मुठियां बींच कर खुद को बमुश्किल कुछ कहने से रोका। फिर फरा के जेठ ने जब रुमैसा चाय पकड़ा रही थी तो उसके हाथ को मिस किया तो शहीर का खून खोल उठा। उसने सुर्ख अंगारा आंखों से रुमैसा को देखा, जिसका चेहरा हर किस्म के जज्बात से आरी था। रुमैसा, जाकर अनाया को देखो, मुझे लग रहा है वो रो रही है, उसने हतीउल इम्कान लहजे को नॉर्मल रखते कहा तो वो चुपचाप सीढ़ियों की जानिब बढ़ गई। वो कुछ देर उनके पास बैठा। जब शादी के दिन रख लिए तो वो उठकर कमरे में आया
तो वो عنایا کو نہلا کر اس کے کپڑے چینج کر چکی تھی اور وہ بنا دوپٹے کے پہلی بار اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کی چٹیاں پشت پہ لہرا رہی تھی اور سلم سمارٹ سا بدن اس کے اندر ہلچل مچا گیا۔ وہ اس کے قریب آیا تو وہ جلدی سے دوپٹہ اوڑھتے باہر نکلنے لگی تو وہ آگے ہوتا اس کا راستہ روک گیا۔ تم خوبصورت بن سکتی ہو اگر خود کو سنوار لو، وہ اس کے رخسار کو چھونے کے لیے ہاتھ آگے بڑھاتے ہوئے بولا تو وہ پیچھے ہو گئی۔ اس کا گریز شہیر کو تپا گیا۔ وہ اسے کندھوں سے دبوچے واٹس روپ سے لگاتا غصے سے بولا، وہ گھٹیا آدمی جب تمہیں چھو رہا تھا تو تب تم نے اسے روکا کیوں نہیں؟ چھوڑے مجھے، وہ اس کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے تپ کر بولی، پہلے میرے سوال کا جواب دو تو چھوڑ دوں گا۔ تمہارے اندر عزت نفس نام کی چیز نہیں ہے کیا؟ وہ گرا کر بولا تو وہ تلخ مسکراہٹ سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، کون سی عزت نفس؟ میری عزت نفس اسی دن مر گئی تھی جب آپ مجھے دھتکار کر چلے گئے تھے۔ جس عورت کو اس کا شوہر دھتکار دے تو وہ ہر مرد کی ہوس مٹانے کا سامان بن کر رہ جاتی ہے، اور آپ کی تو عزت نفس زندہ تھی، تو آپ نے وہاں پہ بیٹھے اس آدمی کے چہرے پہ تھپڑ کیوں نہیں مار کر کہا کہ یہ میری بیوی ہے، میری؟ جب میرے شوہر کی غیرت ہی مر چکی تو میں اپنی عزت نفس کا اچار ڈالوں گی؟ ان 3 سالوں میں نہ جانے کتنے مردوں کی نگاہوں نے میرے بدن میں سوئیاں چبھوئی ہیں۔ پپھا جی اور چاچا جی کے دوست یار، سمن فرح کے کلاس فیلوز کی گلیز نگاہوں کی اس قدر عادی ہو گئی ہوں کہ اب برا لگنا ہی بند ہو گیا۔ اور یہ جو آپ کی بہن کا جیٹ بیٹھا ہے نا، یہ تو مجھے ایک رات کے 50,000 تک آفر کر چکا ہے۔ پتہ ہے مسٹر شہیر رانا، جس عورت کو اس کا مرد ٹھکرا دینا اس کی دنیا میں کوئی مرد عزت نہیں کرتا۔ میں بھی وہی بد نصیب ہوں، ایک گوشت کا ٹکڑا ہوں میں ان جیسے مردوں کے لیے جسے نوچنا چاہتے ہیں۔ وہ بولتی جا رہی تھی اور اس کی ہر بات دل میں تیر کی مانند لگ رہی تھی، مگر اس کی آنکھوں میں صرف خود کے لیے ہی کارت تھی۔ نہ تو وہ یہ لفظ بولتے ہوئے اٹکی تھی اور نہ ہی اس کا ایک آنسو بھی ٹپکا تھا۔ وہ شاید سب کی زیادتیاں سہ کر بے حس ہوتی گئی تھی، یا پھر بالکل ہی اندر سے ختم ہو گئی تھی۔ اس کے جاتے ہی شہیر گرنے کے انداز میں صوفے پر بیٹھ گیا اور آنسو نکل کر کن پٹی میں جذب ہو رہے تھے۔ پھر وہ عنایا کے رونے میں ہوش پہ آیا اور بوجھل دل سے اس کی طرف بڑھا اور بہلانے لگا۔ وہ اسے اٹھائے کچن میں آیا تو وہ ڈھیروں برتن دھو رہی تھی اور کچن میں پنکھا تک نہیں تھا۔ وہ پسینے سے بھیگی ہوئی تھی۔ صبح دھو لینا برتن، اس نے کہا تو وہ سپاٹ لہجے میں بولی، صبح بھی میں نے ہی دھونے ہیں تو اس سے بہتر ہے دھو کر سوؤں۔ وہ اس کے ہر درم لہجے پر چڑھ کر بولا، تم سے ہمدردی میں کہہ رہا تھا، مگر کچھ لوگ اس قابل ہی نہیں ہوتے کہ ان سے ہمدردی کی جائے۔ کچھ دیر پہلے والی ساری ہمدردی اس کے تلخ انداز پہ ختم ہو چکی تھی۔ وہ پھر سے اس سے الجھنے لگا تھا۔ مجھے آپ کی ہمدردی کی ضرورت نہیں ہے، بھاڑ میں گئی آپ کی ایسی بناوٹی ہمدردی، وہ تڑک کر بولی تو وہ دل ہی دل میں اسے صلواتیں سناتا عنایا کا دودھ بنانے لگا۔ کچھ دن مزید گزر گئے۔ وہ سارا دن بڑی خوش اسلوبی سے عنایا کو سنبھال لیتی تھی اور گھر کے کام بھی کرتی تھی۔ لائبہ بیگم اور باقی سب زور و شور سے شادی کی تیاریوں میں لگے تھے۔ آج بھی وہ سب لوگ شاپنگ پہ گئی ہوئی تھیں۔ شام ڈلے وہ شاپنگ بیگ سے لدی پھندی گھر آئیں تو وہ عنایا کو لیے ان کے پاس بیٹھ کر شاپنگ دیکھنے لگا۔ ان سب نے اپنے لیے ڈھیروں کپڑے اور جوتے لیے تھے، مگر کسی ایک پہ بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ رمیسا کا ہے۔ اس سے رہا نہیں گیا تو اس نے بے اختیار پوچھ لیا، رمیسا کے لیے کوئی سوٹ نہیں لائے؟ ارے بیٹا، اس نے نیا سوٹ کہاں پہننا ہے، اس نے کچن کا کام سارا سنبھالنا ہوتا ہے، اور ویسے بھی فرح نے اپنے 2-3 سوٹ نکالے تھے، اس نے کچھ عرصہ پہلے ہی بنائے تھے، بس 2-3 بار پہنے ہیں، وہ بالکل ٹھیک ہیں، نئے ہی لگتے ہیں، تو اس لیے میں نے فرح سے کہا تھا کہ اس کو دے دے۔ لائبہ بیگم نے اطمینان بھرے انداز میں جواب دیا تو وہ لب بھینچ کر رہ گیا۔ وہ سب لوگ واقعی اس کے ساتھ بہت زیادہ ظلم و زیادتی کر رہے تھے۔ اس نے اپنے شوہر ہونے کا حق کبھی ادا کیا ہی نہیں تھا تو آج کوئی بھی اس کی عزت نہیں کرتا تھا۔ سب کے نزدیک وہ صرف اور صرف سب کی نوکرانی تھی جو کہ ہر ایک کی خواہش پوری کرتی پھرتی تھی۔ سارا دن وہ گدھوں کی طرح کام کرتی، مگر کسی ایک نے کبھی اس سے یہ تک نہیں پوچھا کہ اس نے کھانا کھایا ہے، اس نے نہایا ہے، وہ تھک تو نہیں گئی۔ لوگوں نے اسے شاید انسان ہی سمجھنا بند کر دیا تھا۔ کسی ایک کو بھی اس کے جذبات و احساسات کی پرواہ نہیں تھی اور وہ بھی خود سے لاپرواہ ہوتی گئی۔ اس نے بھی جیسے خود کو انسان سمجھنا ہی چھوڑ دیا تھا۔ اسی وقت وہ چائے کی ٹرالی گھسیٹتی اندر داخل ہوئی تو شہیر نے اسے بغور دیکھا، جو کہ کافی تھکی تھکی سی لگ رہی تھی۔ رمیسا کل شام کو امی اور وسیم، سمن کے والد وغیرہ بچوں سمیت گاؤں سے آ رہے ہیں، تو امی کے لیے سارا پرہیزی کھانا بنا لینا، اور وسیم اور اس کی فیملی کے لیے سمن تمہیں مینیو دے دے گی، وہ سب تم نے پکانا ہے۔ تم کل صبح جلدی اٹھ جانا، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ دوپہر کو ہی سب پہنچ جائیں گے تو انہوں نے کھانا کھانا ہے۔ یہ نہ ہو کہ کھانا ریڈی نہ ہو اور وسیم کو غصہ آ جائے۔ تمہیں تو پتہ ہے نا وسیم کو کتنا غصہ آتا ہے، لائبہ بیگم نے کہا تو اس نے باغور اسے دیکھا، جو کہ وسیم چچا کے نام پہ زرد سی پڑنے لگی تھی۔
फिर वो थके थके कदमों के साथ किचन की तरफ बढ़ गई। वो भी उठकर उसके पीछे आया तो वो निढाल सी वहाँ चेयर पे बैठी थी। उसने पास आकर उसके माथे को छुआ तो वो हड़बड़ा कर ऐसे उठी जैसे किसी ने उसे डंक मारा हो। शहीद ने महसूस किया कि उसकी आंखों में डर है। तुम्हारी तबीयत तो ठीक है, मुझे ऐसा लग रहा है कि तुम ठीक नहीं हो। शहीद ने पूछा तो वो बिना कुछ बोले उठकर शेल्फ पर बिखरे बर्तन समेटने लगी। अगर तुम्हारी तबीयत नहीं ठीक तो जाकर आराम कर लो। तुम जब तक खुद की इज्जत नहीं करोगी कोई तुम्हारी इज्जत नहीं करेगा। वो तल्ख लहजे में बोला तो वो उसे जख्मी निगाहों से देखते हुए बोली, ससुराल में इज्जत शोहर के दम से बनती है। जब मेरे शोहर ने मुझे इज्जत नहीं दिलाई तो मैं अपनी इज्जत कैसे करवाऊँ? हर बात मुझ पे क्यों डाल देती हो? मसला क्या है तुम्हारे साथ? वो उसे कंधों से दबोचे हुए धाड़ कर बोला तो वो तल्ख अंदाज में मुस्कुरा दी। मैंने यहाँ पर यही सब कुछ सीखा है कि यहाँ पर गुनाह कोई और करे और इल्ज़ाम दूसरों पे लगता है। आप भी तो गुनाह से बरी नहीं हैं। आपने तो मुझे ठुकराने का गुनाह किया है, मेरे दिल को वीरान करने का गुनाह किया है, मेरे जज्बात से खेलने का गुनाह किया है, मुझे दूसरों के सामने भी आसरा करने का गुनाह किया है। वो उसका गिरबान पकड़े दबे दबे अंदाज में चीखी और इस बार आंखों से आंसू टपक रहे थे। वो बेचैन सा हो गया। दिल चाहा कि उन गुजाली आंखों से निकलते उन कीमती शबनमी कतरों को लबों से चुन ले, मगर वो खुद पर जब्त करता हुआ एक झटके से मुड़ा और अपने कमरे में आकर गहरी सांस भरते हुए अपने जज्बात को काबू करने लगा। अगले दिन सकीना बेगम और वसीम अपनी फैमिली के साथ दोपहर को ही पहुंच चुके थे। सब खाना रेडी था तो सब ने पहले खाना खाया और उसके बाद लाउंज में महफिल जमाए चाय पीने लगे। शाम को समन की बहनों ने बाहर से शॉपिंग करने जाना था तो सब उसे फोर्स करने लगे। फिर वसीम और सकीना बेगम के अलावा सब ही शॉपिंग के लिए निकल गए, मगर उसे महसूस हुआ कि जब वो अनाया को उसके सुपुर्द कर रहा था तो उसकी आंखों में बेचैनी सी थी। वो बीच रास्ते में ही तबीयत खराब होने का बहाना करके लौटा तो आगे का मंजर देखकर उसके पैरों तले से जमीन निकल गई। वसीम चाचा उसकी बीवी के हाथ थामे हुए लबों से लगाने वाले और वो रोते हुए उनसे छुड़वाने की कोशिश कर रही थी। चाचा, उसने धाड़ कर कहा और वसीम उसे छोड़ते हुए हड़बड़ा कर बोला, अरे बड़ी बेगैरत औरत है तुम्हारी बीवी, पता है मुझे बहकाने की कोशिश कर रही थी। वसीम ने गड़बड़ा कर कहा तो वो जल्दी से रोती कांपती रुमैसा के पास आया और उसे अपनी बाहों में समेट लिया और वो उसकी शर्ट दबोचे उसके सीने से लगी तड़प तड़प कर रो रही थी और वो उसे यूं ही बाहों के हिसार में लिए अनाया को उठाए कमरे में आ गया। उसे बेड पे बिठाते हुए जग से पानी डालकर उसके लबों से लगा गया। वो किसी प्यासे ऊंट की तरह गटागट पानी एक ही सांस में खत्म कर गई। कब से हरास कर रहे हैं चाचा तुम्हें? उसने निगाहें चुराते हुए पूछा तो वो चेहरा हाथों में छुपाए रो दी। वो बिना कहे ही जान चुका था कि जब भी वसीम चाचा आए होंगे तब तब उसे हरास किया होगा। उसका दिल खुद को मारने को चाह रहा था। कसूरवार भी तो वही था कि जो अपनी बीवी की इज्जत नहीं कर सका और उसे सफाक दुनिया में तन्हा छोड़ गया, जबकि उस लड़की की माँ उसे ऐसे दरिंदों से बचाने के लिए उसे उसका मुहाफिज बनाकर गई थी, मगर वो उसे मामूली शक्ल सूरत की लड़की जानकर छोड़ गया और वह वहां जाकर एक फरंगी लड़की से शादी कर ली, मगर उससे वफा तक नहीं मिली। आराम करो, आइंदा से कोई तुम्हें गंदी निगाहों से नहीं देखेगा, वो कहता हुआ एक झटके से उठा और बाहर आया जहाँ पे वसीम बेचैन सा इधर उधर टहल रहा था। अरे बेटा, अच्छा हुआ तू आ गया, मैं तुमसे ही बात करने वाला था। मैं जब भी आया हूँ तुम्हारी बीवी ने ऐसे ही मुझे वर्गलाया है। असल में बेचारी ने महरूमियाँ देखी है ना, तो इसलिए ऐसी लड़कियां मर्दों को वर्गलाती रहती हैं। वो तो मैं हूँ कि कभी बहका नहीं। ऐसी मामूली शक्ल सूरत वाली लड़कियों पे तो मैं थूकता भी नहीं हूँ। वसीम की बात पूरी होते ही उसने रख कर चमाट उसके मुंह पे मारी और बोला, आइंदा से मेरी बीवी के मुतालिक एक लफ्ज़ भी ऐसा बोला तो जान ले लूँगा। मैं यहाँ इसलिए चुप हूँ कि आप मेरे चाचा हैं और आपका ये रूप दादों को पता चला तो वो टूट जाएंगी कि उन जैसी नेक औरत ने आप जैसा बदबख्त इंसान पैदा किया है जो अपने ही घर की इज्जत को लूटने चला था। छी चचा, आपकी बेटियों की उम्र की है वो, कुछ तो हया कर लेते। वो चबा चबा कर बोला और फिर सकीना बेगम के रूम में आया तो वो नमाज पढ़ रही थी। आजा मेरा बच्चा, सकीना बेगम ने पुरशफ़क़त अंदाज में कहा तो वो जाकर उनकी गोद में सर रख कर लेट गया। क्या बात है मेरे बच्चे? सकीना बेगम ने उसके बालों में उंगलियां चलाते हुए पूछा तो वो भी हल्की सी मुस्कुराहट से बोला, कुछ नहीं दादो, दरअसल अनाया के लिए परेशान हूँ, संभाली नहीं जाती मुझसे, सिर्फ और सिर्फ रुमैसा के पास जा गोद में चुप होती है। मेरी रुमैसा है ही ऐसी, जहाँ जाती है ना शरीनी घोल देती है। और वैसे तुमने उसके साथ बहुत ज्यादती की यहाँ छोड़कर, और तेरे घर वाले उससे कहीं ज़्यादा ज्यादती करते हैं। उसे नौकरानी बनाकर रखा हुआ है। मेरा तो कलेजा पानी पानी हो जाता है उस बच्चे की हालत देखकर। एक काम कर मेरे बच्चे, पहले तो उसे ठुकरा कर चला गया था लेकिन इस बार अपना ले।
تیری بچی کو اس سے بہتر کوئی ماں نہیں ملے گی۔ مجھے وسیم کی دلہن نے بتایا تھا کہ تو اور سمن شادی کرنا چاہتے ہو۔ میں تو یہ سن کر پریشان ہو گئی۔ نہ میرے بچے، اس لڑکی سے شادی نہ کرنا، وہ کبھی تمہیں خوش نہیں رکھ سکتی، اور نہ ہی وہ تمہاری بچی کی ماں بنے گی۔ اس کی تو 2 گز بڑی زبان ہے۔ جب گاؤں آتی ہے نا تو وہاں ہمارے ملازموں کو تو گویا انسان ہی نہیں سمجھتی۔ اتنی سخت دل ہے کہ ایک بار ملازم کی بیٹی بیمار تھی، اس نے بچی کی دوا کے پیسے تک نہ دینے دیے تھے اس باپ کو، اور بچی فوت ہو گئی تو بولی اب عمر ہی اتنی تھی اور مجھے تو ہمیشہ بڑھیا کہہ کر مخاطب کرتی ہیں۔ سکینہ بیگم تو سمن کے خلاف بھری بیٹھی تھیں۔ صحیح کہہ رہی ہیں دادو، ہے تو وہ واقعی ایسی سخت دل۔ وہ آہستہ سے بولا، پھر اٹھ کر کمرے میں آیا تو رمیسا وہاں موجود نہیں تھی۔ وہ گھبرا کر اسے ڈھونڈتا اس کے کمرے میں آیا جو کہ اس وقت اسٹور روم ہوا کرتا تھا۔ وہ وہاں پر بستر پہ گھٹنوں میں سر دیے بیٹھی تھی بنا پنکھے کے۔ رمیسا پنکھا کیوں نہیں چلایا؟ اس نے پوچھتے ہوئے پنکھا آن کیا تو وہ چلا ہی نہیں۔ یہ چل کیوں نہیں رہا؟ لائٹ گئی ہے، وہ آہستہ سے بولی تو وہ لب بھینچ کر رہ گیا۔ چلو میرے ساتھ، تم آج سے میرے روم میں رہو گی۔ وہ اس کا بازو پکڑتے ہوئے بولا تو اس نے جھٹکے سے بازو چھڑواتے ہوئے کہا، کیوں جاؤں میں آپ کے ساتھ؟ جب دل چاہے گا مجھے ٹھکرا کر پھر چلے جائیں گے۔ میں آپ کا کھلونا نہیں ہوں۔ وہ پھٹ پڑی، نہیں چھوڑ کر جاؤں گا۔ جب میں کوئی وعدہ کرتا ہوں تو اسے ضرور پورا کرتا ہوں۔ وہ جلدی سے بولا تو وہ طنزیہ مسکراہٹ سے اسے دیکھتے ہوئے بولی، لیکن آپ نے ایک وعدہ میری مرتی ہوئی ماں سے بھی کیا تھا کہ میرا ہاتھ کبھی نہیں چھوڑیں گے۔ میری ماں مجھے آپ کے سپرد کر کے گئی تھی، مگر آپ نے تو ابھی میری ماں کی قبر کی مٹی بھی خشک نہیں ہونے دی تھی۔ اس وعدے کو توڑ کر بھاگ گئے۔ اب میں آپ کا کھلونا نہیں بنوں گی، نہ ہی میں کسی کو اپنے جذبات سے کھیلنے دوں گی۔ جو شخص میری سب کے سامنے عزت نہیں کروا سکتا، میں اس کے ساتھ رہ کر کیا کروں؟ ٹھیک ہے، میں برا آدمی ہوں، گھٹیا ہوں، میری خاطر نہیں تو انایا کی خاطر چلو، میں اسے نہیں سنبھال سکتا، پلیز میری مدد کرو۔ وہ اس کے سامنے ہاتھ جوڑتے ہوئے بولا، اوہ تو آپ کو اپنی بیٹی کے لیے نینی چاہیے؟ ٹھیک ہے، چلوں گی میں آپ کے ساتھ، جب آپ سب کے سامنے میرا ہاتھ تھام کر لے جائیں گے۔ آپ نے برسوں پہلے مجھے چھوڑ کر ان درندے نما لوگوں کے سپرد کیا تھا۔ انہیں آج رات کے فنکشن میں آپ بتائیں گے کہ میں کسی کی ہوس کا سامان نہیں، آپ کی بیوی ہوں۔ فرح کے سسرال والوں کے سامنے مجھ سے معافی مانگ کر مجھ سے مانگیں گے؟ کر سکتے ہیں آپ ایسا؟ وہ اس کی بات پہ چپ چاپ اسے دیکھے گیا۔ مل گیا مجھے جواب، نہیں کر سکتے۔ جائیے، میں آپ کی بیٹی کی نینی بننے سے بھی انکار کرتی ہوں۔ وہ تلخ لہجے میں بولتی رخ پھیر گئی۔ وہ چپ چاپ اٹھ کر باہر نکلا اور کچھ دیر میں شاپنگ مال پہنچ کر اس کی ڈھیروں کپڑے، پرفیومز، جوتے اور ہیئر کیئر اور سکن کی سب آئٹمز لے چکا تھا۔ وہ میک اپ کی شاپ پہ آیا اور وہاں موجود سیلز گرل سے بولا، میم کیا آپ میری مدد کر سکتی ہیں؟ میری وائف بہت زیادہ سادہ مزاج ہے، انہوں نے کبھی میک اپ وغیرہ اور اس طرح کی چیزیں یوز نہیں کی، تو کیا آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہ کوئی ایسی میک اپ آرٹسٹ ہیں جو کہ ان کی ویکسنگ، تھریڈنگ وغیرہ کر سکیں؟ یس سر، یہ بالکل شاپ کے ساتھ پارلر بنا ہوا ہے، وہاں میم علینا ہیں، بہت بڑی بڑی برائڈلز کو تیار کرنے کے ساتھ ساتھ ہوم سروس بھی دیتی ہیں۔ اس لڑکی نے نہایت شائستہ انداز میں کہا تو وہ جلدی سے اس پارلر پہ گیا اور میم علینا سے بات کی تو اس نے 50,000 مانگا۔ اس نے بغیر کسی ہچکچاہٹ کے چیک کاٹ کر اسے دیا اور میم علینا نے اپنی سب سے بیسٹ میک اپ آرٹسٹ کو اس کے ساتھ بھیجا۔ اس نے اس کے ساتھ کچھ میک اپ خریدنے میں مدد کی اور پھر وہ اسے لیے گھر پہنچا تو سب لوگ اسے حیرانگی سے دیکھنے لگے۔ سب سے پہلے سمن نے اٹھ کر اس سے پوچھا، شاہو کون ہے یہ میک اپ آرٹسٹ ہے؟ بھیا تھینک یو سو مچ، آپ نے میرے لیے اتنا سوچا، لیکن میں نے کاشی کے پارلر سے اپوائنٹمنٹ لی ہے۔ فرح جلدی سے بولی، یہ میں تمہارے لیے نہیں لایا۔ اوہ سو سویٹ، تم میرے لیے اس کو لائے؟ سمن نے کہا تو وہ سر جھٹک کر رمیسا کو آواز دینے لگا۔ وہ ہاتھ صاف کرتے ہوئے باہر نکل کر اسے سوالیہ نگاہوں سے دیکھنے لگی۔ یہ میں تمہارے لیے لایا تھا، کچھ کپڑے ٹرائی کر لینا، اور ہاں یہ پارلر والی ہے، تمہاری تراش خراش کرے گی تو اسے میرے روم میں ہی لے جاؤ۔ وہ بولا تو سب اسے بے یقینی سے دیکھنے لگے۔ لائبہ بیگم نے جلدی سے کہا، شہیر میرے بچے، اس کی کیا ضرورت ہے؟ اسے کچن میں ہی رہنا ہے تو اسے اتنے پیسے ضائع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ وہ ان کی بات پہ ناگواری سے کہنے لگا، کیوں آپ کی نوکرانی ہے کیا؟ بیوی ہے یہ میری، اور آج سے کچن کا کام یہ نہیں کرے گی۔ اگر اتنا ہی شوق ہے آپ کو کام کروانے کا تو اپنی بیٹیوں سے کروائیے یا پھر خانسامہ رکھ لیجیے جیسے پہلے رکھا ہوا تھا۔ ملازمہ نہیں لگی وہ آپ کی کہ وہ آپ کے ہر کام کو کرے۔ رمیسا اسے ایسے دیکھ رہی تھی جیسے اس کے سر پہ سینگ آ گئے ہوں۔ جاؤ، آپ یہاں کیوں کھڑی ہو؟ اس بار سخت لہجے میں بولا تو وہ چپ چاپ میک اپ آرٹسٹ کے ساتھ اس کے روم میں آ گئی۔ انایا اسے دیکھتے ہی کلکاریاں مارنے لگی تو اسے مسکراتے ہوئے اسے گود میں اٹھا کر چٹا چٹ چوم لیا۔
میک اپ آرٹسٹ نے جب اس کی تھریڈنگ اور ویکسینگ شروع کی تو وہ تکلیف سے رونے والی ہو گئیں، اس کی چیخیں نکل رہی تھیں۔ لگتا ہے میم آپ پہلی بار یہ سب کروا رہی ہیں، فکر مت کیجیے، نیکسٹ ٹائم جب کروائیں گی نا پین کم ہوگا، کیونکہ بال بھی کم ہوں گے اور اس کے علاوہ آپ عادی ہو چکی ہوں گی۔ اللہ جی، یہ لڑکیاں کیسے کرواتی ہیں ہر مہینے؟ اس نے دہائی دی تو اندر داخل ہوتا شہیر ہلکا سا مسکرا دیا۔ ویسے میم آپ بہت خوش نصیب ہیں کہ آپ کو ان جیسے شوہر ملے ہیں، بہت ہی اچھے ہیں یہ، آپ کے لیے ہر چیز خود سلیکٹ کی اور یہاں تک بنا کسی بحث کے ہماری میم کو 50,000 دے دیے۔ کیا 50,000؟ وہ چیخ اٹھی تو شہیر نے آنکھیں سکیڑ کر اسے دیکھا، جو کہ بڑی کنفیوزڈ سی لگ رہی تھی اور چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگی تھیں۔ شہیر مسکراہٹ ثبت کرتے چپ چاپ کپڑے اٹھا کر لائبہ بیگم کے روم میں تیار ہونے چلا گیا۔ پھر اس میک اپ آرٹسٹ نے 4-5 گھنٹے لگائے اور فنکشن کے لیے اس کا لائٹ سا میک اپ کرتے اس کے بالوں میں کرل ڈالنے لگی۔ وہ لانگ میکسی میں بال کھلے چھوڑے بہت پیاری لگ رہی تھی۔ اسی وقت شہیر اندر داخل ہوا اور اسے دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ وہ بہت پرکشش اور حسین لگ رہی تھی، وہ اس کی نگاہوں سے گھبرا رہی تھی اور اس کے چہرے کا سپاٹ پن اس کی ذرا سے توجہ سے چٹخا تو اس کی ہر ادا نرالی لگ رہی تھی، اور دوسری طرف رمیسا اس کے بدلے بدلے انداز پر بہت گھبرائی تھی۔ شہید اس کے قریب آیا اور اس سے نگاہیں چراتا سوئی ہوئی عنایا کو دیکھنے لگا۔ میں عنایا کو تیار کرتی ہوں، وہ اس کی نگاہوں کا مطلب بنا کہے ہی سمجھ گئی اور جلدی سے بولی۔ پھر عنایا کو اٹھا کر اس نے تیار کیا اور وہ اطمینان سے ان دونوں کا انتظار کر رہا تھا۔ ارے بھائی، تم ماں بیٹی کی تیاری کب پوری ہوگی؟ اس کی بات پہ رمیسا کے ہاتھ تھمے اور اسے عنایا کی ماں کہنے پہ جیسے دل بھر آیا اور وہ اسے تیار کرتے چومے جا رہی تھی۔ اس کے ہر انداز میں عنایا کے لیے محبت چلک رہی تھی۔ شہید کو اپنا فیصلہ درست لگا۔ تیار ہونے کے بعد وہ شہید کی طرف مڑتے ہوئے بولی، ہم لوگ ریڈی ہیں۔ وہ عنایا کو اٹھائے باہر کی جانب بڑھ گیا۔ وہ دونوں جب ہوٹل پہنچے تو سب نے اسے حیرت اور بے یقینی سے دیکھا۔ لائبہ بیگم تیزی سے اس کے پاس آئیں اور بولی، شہیر یہ کیا بدتمیزی ہے؟ تم اسے کیوں لائے ہو یہاں پہ؟ ایک بار مجھ سے تو پوچھ لیتے، میں نے تو سوچا کہ تم ویسے ہی اس کے لیے کپڑے وغیرہ لائے ہو، مجھے کیا پتا تھا کہ تم نے یہ سب پلان کیا ہوا ہے۔ اب مجھے یہ بتاؤ کہ میں فرح کے سسرال والوں کو کیا بتاؤں؟ جو سچ ہے موم وہی کہیے، اگر آپ کو شرم آتی ہے تو فکر مت کیجیے، میں خود ہی سب سنبھال لوں گا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام کر اطمینان بھرے انداز میں بولا اور اسے لے کر سکینہ بیگم کے پاس آیا، جو کہ رمیسا کو سینے سے لگائے اسے دعائیں دے رہی تھیں۔ ارے یہ کیا، آپ تو اپنی نوکرانی کا بہت خیال رکھتے ہیں، ویسے لگ بہت قیامت رہی ہیں، فرح کے جیٹھ نے رال ٹپکاتے ہوئے کہا۔ تو وہ مٹھیاں بھینچ کر اس کی طرف مڑا اور ناگواری بھرے انداز میں بولا، مسٹر آپ ہمارے رشتہ دار بننے والے ہیں، اس لیے لحاظ کر رہا ہوں، ورنہ اپنی بیوی کے لیے اتنے نازیبا الفاظ سن کر آپ کا منہ توڑ دیتا۔ اپنی زبان اور نگاہوں کو حد میں رکھیے، ورنہ میں سارے لحاظ بھول جاؤں گا۔ اس کے منہ سے بیوی کا لفظ سن کر فرح کے سسرالیوں کو کافی دھچکا لگا تھا۔ ارے میرے بیٹے نے تو مذاق میں ہی کہہ دیا تھا کہ جہیز میں دے دیں، آپ لوگوں نے تو اسے گھر میں ہمیشہ کے لیے رکھنے کے لیے بہو بنا لیا۔ ارے نوکرانیوں کو بہو نہیں بنایا جاتا، فرح کی ساس تنگ کر بولی۔ شہیر ان کی بات پر دل سے مسکراتے ہوئے بولا، مگر اس کے لہجے میں کڑواہٹ تھی۔ جی آپ کو غلط فہمی ہوئی ہے، ہم نے نوکرانی کو بہو نہیں بنایا تھا، بلکہ بہو کو نوکرانی بنا دیا تھا۔ ہم کم ظرف لوگ ہیں۔ یہ کہہ کر پہلے دن یہاں چھوڑ دیا کہ مجھے یہ پسند نہیں ہے، اور میرے گھر والوں کو تو نوکرانی چاہیے تھی نا، تو انہوں نے سوچا کہ اس کا کون سا کوئی آگے پیچھے ہے تو بس نوکرانی بنا لیتے ہیں، ایسا ہی کیا انہوں نے۔ پتہ ہے میری بیوی نے مجھے بتایا کہ جن کے شوہر انہیں چھوڑ جاتے ہیں نا، تو دنیا کا ہر مرد انہیں گوشت کی دکان سمجھ کر اس سے حوث پوری کرنا چاہتا ہے، جیسے کہ آپ کے بیٹے صاحب، جن کے اندر حیا نام کی چیز نہیں، جو کہ بے باک نگاہوں سے عورت کو دیکھتے ہیں، اور ایک میرے چچا جی جو کہ میری بیوی کے ساتھ بدتمیزی کرتے ہیں، اور میرے والد محترم جو کہ اس لیے فریج کو تالا لگاتے کہ وہ دن بھر کی تھکی بھوکی لڑکی کچھ اچھا نہ کھا لے۔ باپ کی سب غیر، مگر صرف دو اس کے اپنے تھے، میں اور میری ماں۔ لیکن میری ماں سگی پھپھو ہونے کے باوجود اس یتیم مسکین کا دکھ تک نہیں بانٹ سکی۔ یہ نہیں کہا کہ تیرے شوہر نے چھوڑ دیا تو کیا ہوا، میں تیری ماں، تیری ہر مصیبت میں تیرے ساتھ ہوں۔ اس کے الفاظ اس قدر کاٹدار تھے کہ وہاں موجود ہر شخص نگاہیں چرا رہا تھا۔ شرم آنی چاہیے مسز سلیم آپ کو، آپ ہماری NGO کی خاص ورکر ہیں، اور آپ جب اپنی بھتیجی کا دکھ نہیں سمجھ سکیں تو کسی اور کا کیا سمجھیں گی؟ آج سے آپ ہماری NGO سے خود کو باہر سمجھیے، مسز قیوم نے کہا۔ پھر سب لوگ ایک ایک کر کے وہاں سے نکل گئے، یہاں تک کہ فرح کے سسرال والے بھی ناراض ہو چکے تھے۔ لائبہ بیگم نے کاٹدار نگاہوں سے اپنے سپوت کو دیکھا اور پھر سر جھکائے کھڑی رمیسا کی طرف تیر کی مانند بڑی، گنی میسنی، میرے بیٹے کو آتے ہی قابو کر لیا، میں تو تجھے بڑی معصوم سمجھتی تھی، اور مجھے ترس آتا تھا کہ میرا بیٹا تجھے چھوڑ کر چلا گیا۔
مگر تو میری محبت تو کیا اس طرز کے بھی لائق نہیں تھی۔ وہ اس کے بالوں کو جکڑے چیخ اٹھیں۔ شہیر نے بامشکل اس کے بال چھڑواتے ہوئے اسے اپنے حصار میں لیتے ہوئے کہا، بس کر دیں، خبردار کسی نے میری بیوی کے ساتھ اس طرح بدتمیزی کرنے کی کوشش کی۔ بہت جا چکے ہیں ظلم و ستم آپ اس پر، اب کسی کو اس سے اونچی آواز سے بات بھی نہیں کرنے دوں گا۔ اس لڑکی کی وجہ سے تو ہم سب سے اس قدر بدتمیزی کر رہے ہو، یہاں تک کہ اپنے چچا پر الزام لگا دیا۔ الزام نہیں لگایا، پوچھ نے اپنے بھائی سے اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا ہوں۔ وہ تھاڑا تو وسیم گڑبڑا سا گیا اور سلیم کا چہرہ غصے سے سرخ ہونے لگا۔ بے غیرت، بے حیا، اپنے ہی گھر کی بچی پہ گندی نگاہ رکھے ہوئے تھا۔ دفع ہو جاؤ اور دوبارہ میرے گھر مت آنا۔ وہ اسے تھپڑ مارتے ہوئے بولے تو وہ چپ چاپ وہاں سے نکل گیا۔ سلیم رانا رمیسا کے پاس آئے اور ہاتھ جوڑ کر بولے، بیٹا مجھے معاف کر دینا، ہم لوگ واقعی کمزرف لوگ ہیں، بس غصہ تھا کہ تمہاری وجہ سے میرا بیٹا گھر سے چلا گیا، بہت شرمندہ ہوں میں اپنے کیے پہ، بس مجھے معاف کر دو۔ نہیں بابا ایسے مت بولیے، باپ بیٹیوں سے معافی مانگتے اچھے نہیں لگتے۔ وہ ان کے ہاتھ تھامتے ہوئے بولی۔ لائبہ بیگم نے بھی آگے بڑھ کر اسے گلے لگایا اور بولی، جب تیرے ساتھ بدتمیزی کی تھی وسیم نے تو مجھے آ کر کیوں نہیں بتایا؟ ماں نہیں سمجھتی تھی نا مجھے۔ لائبہ بیگم نے جلدی سے پینترا ہی بدل لیا جب دیکھا کہ بیٹے کے ساتھ ساتھ شوہر بھی رمیسا کی سائڈ پہ ہو گیا ہے۔ میں بہت ڈر گئی تھی پپو کہ نہ جانے کوئی میری بات پہ اعتبار کرے گا کہ نہیں۔ وہ آہستہ سے بولی۔ شہید نے اس کے سامنے گھٹنوں کے بل بیٹھتے ہاتھ جوڑتے ہوئے کہا، رمیسا میں نے کبھی تمہیں اپنانے کا سوچا ہی نہیں، میں نے صرف ایک نگاہ تمہیں دیکھتے ہی ریجیکٹ کر دیا۔ یہ نہیں دیکھا کہ تم نے صرف تراش خراش کی ضرورت ہے اور تم خوبصورت بن سکتی ہو۔ سب سے بڑھ کر تو تمہارا دل خوبصورت ہے جس میں کسی کے لیے کوئی نفرت کوئی بغض نہیں، اور اسی چیز نے مجھے دوسری نگاہ ڈالنے پہ مجبور کر دیا۔ تم دنیا کی حسین ترین لڑکی ہو، یہ میرے دل نے پکار پکار کر کہا، اور میں نے آج تمہارے بظاہر حسن کو اپنے لیے نہیں سنوارا بلکہ تمہارے لیے سنوارا کہ تم لوگوں کے منہ سے سنو کہ تم خوبصورت ترین ہو، تاکہ تمہیں یہ ملال نہ رہے۔ میں نے اپنی بیٹی کی دیکھ بھال کے لیے تمہیں اپنایا، میں تمہیں اپنانا چاہتا تھا اس لیے اپنایا ہے۔ تم میرے دل کے سنگھاسن پر برجمان ہو چکی ہو، میں شہید احمد تمہیں دل و جان سے قبول کرتا ہوں۔ وہ اس کی باتوں پہ جیسے معتبر سی ہوتی جا رہی تھی۔ اس کے الفاظ نے برسوں سے ایک اندیکھی آگ سے نکال کر اسے ٹھنڈک بخش دی تھی۔ الفاظ زندہ بھی کرتے ہیں اور مار بھی دیتے ہیں۔ وہ لوگوں کے الفاظ سے مر چکی تھی۔ اسے ہر روز یہ بات مارتی تھی کہ اس کا شوہر اسے چھوڑ چکا ہے، مگر آج وہی اسے دوبارہ زندہ کر چکا تھا۔ اس نے رمیسا علی کے بے جان وجود میں پھر سے جان ڈال دی تھی۔ شہید نے اٹھ کر اس کے ماتھے پہ بوسہ دیتے اس کی حسین آنکھوں کو باری باری چوما تو وہ اس کی بے باک حرکت پہ سٹ پٹا کر اسے دیکھنے لگی، مگر وہاں پر واقعے تھی۔ وہ خفت و شرم سے سرخ پڑ گئی تھی۔ گھر چل کر باقی کا رومانس کر لینا، سکینہ بیگم نے کہا تو وہ ہلکا سا مسکرا کر اس کا ہاتھ تھامے باہر نکل آیا۔ راستے سے اسے آئس کریم کھلانے کے بعد وہ دونوں گھر کے لیے روانہ ہو گئے۔ وہ اسے لے کر کمرے میں آیا اور بیڈ پہ بٹھائے ہلکی پھلکی گستاخی کرنے لگا۔ وہ اس کی ہر حرکت پہ شرم سے لجا سی جاتی تھی۔ شہیر نے اپنی حد کو پار نہیں کیا اور اس کی رضامندی کو مقدم سمجھتے اسے ٹائم دیا۔ دن پہ دن گزرتے گئے اور وہ صوفے پہ جبکہ رمیسا بیڈ پہ سوتی تھی۔ اس دوران وہ اس کا پاسپورٹ بنوا کر لندن کا ویزا لگوا چکا تھا۔ لائبہ بیگم نے کافی وویلا مچایا کہ اسے لے کر مت جاؤ، مگر اس نے صاف الفاظ میں کہہ دیا کہ اسے کسی پہ اعتبار نہیں۔ ایک مہینے کے بعد وہ لوگ لندن چلے گئے۔ وہاں ایک کمرے اور لاؤنج کا اپارٹمنٹ تھا۔ کمرہ کافی چھوٹا تھا جہاں پہ صرف بیڈ ہی پڑا تھا۔ شہید نے سارا سامان رکھتے ہوئے کہا، تم دونوں یہاں پہ سو جانا، میں باہر صوفے پہ سو جاؤں گا۔ وہ تکیہ اٹھا کر جیسے ہی مڑا تو وہ اس کا ہاتھ تھام کر بولی، آئی تھنک ہمیں انایا کو ایک بھائی دے دینا چاہیے۔ وہ سرخ چہرے سے بولی تو ایک جاندار سی مسکراہٹ اس کے چہرے کا احاطہ کر گئی۔ وہ اس رات اسے اپنے پیار کی برسات میں بغوطہ معتبر کر گیا۔ تھینکس فار واچنگ۔ اس طرح کی مزید اچھے اچھے ناولز پڑھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ویڈیو کو لائک کرنا مت بھولیے گا، اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی آراء سے ضرور نوازیے گا۔ اللہ حافظ۔